सामान हुई बात रहा यार। हाँ चुप रह बस भी साल आन हुई बात रहा। नो कह वाई के घुसड़ो रहे 24 घंटा। आज आज बारिश में कहाँ जाते यार? नॉल जाता आज मैं बारिश में गया ना गया। कल जब दिन में आया सारा पे जब जई जा एक वो स्कूल के पैसा करवाने 2-4 लाख रुपया उनके चक्कर में जई एम भी तो भर की बुला रहा फिर बारिश में गए ना गया नो कह रहा हूँ खुदा तक ऐसे कुछ ना तू गलत मत सोच लियो कह दे चुप रह और अब भी वो चिंदू आइस ले जा रहा बिठा का दिन हम हुआ देख धक्के से और रंडी मन को और सुना देखी। तू उल्टी बात मत कर यार नो कह रहा हूँ ऐसा कर तू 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 आज कर जाकर काम आ तो हम हैं ये हमारे तन झूठे बिना के ही कभी ना होने लगती है ना। ओ तुम वो पता तो है तेरे माँ बाप ना भेजना ना भेज सको तो सार हूँ ना सोए काय दिन सोचा काय दिन दूध ना करो आज देखो काय दिन सोचा तो कह रहा हूँ अब माई के साथ ऐसा कुछ ना है मैं तीर मारता आज फोन गया खेत में सोलह बिठा के बहन लगा के मन की कटी कल मन क्या यार वो टैंक करा रहा मन कुंडा कुंडा अंध होता जाता हेलो मैं कह रहा हूँ तो घेरे पर से जब आन तो पहले वो ढांचा सुना ना लो मैं आ जा करेगी मैं कह रहा हूँ तू अब मिला ही ना यार मैं जब तू आकर चक्कर में बाहर ही ना निकले मिला ही आइलैंड कुछ भी ना है वो अब हम काम ही काट रहे हैं वास्तु 8-10 दिन गौर करो दे बात खत्म हेलो अब तो तेरा बात कर दियो ना हैं अब तो तेरा बात कर दियो ना हम तो के ऐसा ना है ऐसे कुछ ना जिस तो सोच रहे खुद तक बात कर लो थड़ी मिल चढ़ाऊं खुद तक मेरा 5 आ उल्टी बात मत करा करो तुम हेलो करेंगे उनसे हेलो हाँ थड़ी मांगो मैं जब हेलो हेलो करो मैं जान रहा हर ऑन होएगा मैं इनसे कह दूं फोन मत रखो मेरा फोन मुंह पे रहे 24 घंटा ठीक है ना सही तेरा दिमाग चढ़ पड़ो हकीकत में पता चढ़ पड़ो तो उल्टी बात करा कर यार उल्टी बात की कहाँ बात है तू पहले सुना रहा तो उसकी माँ से अब तो तुम घर लूंगी ना हारे जब झूठे से जाऊँ मैं तन कहा देख ले घर लुकी ना हाँ काल तेरे घर 2 बार आया हूँ मैं तो ना देख हम तेरे मारा है 2 बार फिर झट जो बंगला से बैठे हारून कल खाद ना गिर का जब नो करो मुल 500 रुपये दे दे मैंने लेटा रह तो केवल मेरे जेब में धरे घने रुपया और मैं गिल पेन हिंदी निकालने तो घने मांगे कोई मैं जब मैं खा रहा हूँ मैं तो चौक में जब मेरे 500 देख जब आया ना तो आई भी जब मैं इमन कह रहा हूँ मैं दूसरे लोट पका दे फिर मैं आता हूँ मैं वो सारी मिलवा तो मैं ना मानता हूँ फिर झट वेट हो जाएगी फोन आपको जब सर गई तो ना मैं करेटा गाड़ी लेकर एक बार मैं ना करूँ मैं तो सीधा मैं हिंदी घुमा ले जाऊँ यार बस रहन मत दे तो नो घर तो ये मेरी माई की बस रहन दे ना है कहीं देश ना तो जिस पहले अबू बिलाल ना कोई और आगो ऐसे कुछ ना नो घर हारून पान वो तो साल में मैं कोठा में मैं मन के परहेज कर रही लाइट आ रही जब करो जब मोबाइल लगा नो घर ओ मैं काल में हीन गिरा तो माटी गिर रही फिर मैं हीन था कड़ के हीन के चौड़ान में ही खड़ा रहा मैं देखा कि सही रंडिया तुम मन की जी भर को उठा के देखे ना लखावे ना मैं लखाओ तो ना पता रहे कल जब मैं आया जब हम खड़ा रहो मैं यही मार खड़ा रहो मैं इनकी जी भर के देखे लखाएगी सही बहुत सारी हेलो जब तो काम खड़ो रहे जब तो मेरे दिल इतना खुशी हो बहुत जब तो कितना मजे उतरा जब मोटरसाइकिल से उतर गया ओ हम काल मैंने नहीं लगता मैं पेंट नहीं हो मैं हमारी किसनो जानो कल सीधा देखा वो पता तक हेलो मैं तेरे मारे करूँ सिंगार पता तक
फिलहाल बहुत लगे तो आप पहले सुना मेरा मन ना था तो देगा मेरा आग लग गई जब मैं तेरे पास ऐसा कुछ ना, बस ये 5-7 दिन की और कर लेंगे, खत्म। क्यों कह रहा हूँ मैंने अभी हाथ चढ़ाया ना वहाँ खुद तक इससे पूरा तो कहानी चावल रहे बात है चारा काट तुम पे की ना खुद तक ना करो कुछ ना कुछ करूँ मैं हेलो और उजान न मैं रोटी ना खाई तार घर में कोठा में जान मैं रोटी ना खाई तार घर में कोठा में जान न मैं कैसे करूँ मन की मैं साइरस को कहूँ मन की मैं रुसीदा को मारा हूँ बस मिलन ना हो मेरे ओ हम तो सही से बताइए कई बार करो जब कई बार करो तब मैं 6 घंटा होगा या मैंने नो कह रहा हूँ हारून तो सोई नहीं जान मैं सोई नहीं और मैं जागी पड़ी मैंने जब एक बार करो फिर मैं हमसे भी चलाऊंगा मैं हेलो सुन सही हेलो हाँ बोल तो रही खुद तक एक बार करो वैसा झट में आँख शाम बहुत नींद से आने लगी फिर मैंने जब मैं नींद आ रही मैं जा रहा हूँ नहीं नो कह रहा हूँ हैरत न कह रही हिंद है तो कहा जो अब कहीं को डर तो यार साड़े काट दिया हारून ने धरती फाड़ दी माई की नो कह रहा हूँ तू कहो मत का जो तू कह दिए ना सायरा नो कह रहा हूँ और से यार धरती फाड़ दिया ना हारून है कैसे यार ऐसा अपनी मेहरबानी मेरे पे लुटा देना छोड़ देना बहन क्या पता कमाल तो हाँ यार अब लो तो मेरे पेट फट जा रहा है नक और सेंटे ने सच्चे से हमारे घर की हालत से ले रहा है या बात है मां से कह रही नो कह रहा हूँ शायर नो कह रही तो सीधे सीधे मत कह कुछ तू मत कह कुछ कैसी बात है ना कुछ मत कह नो कह रहा हूँ अब मैं तो खूब मैं कह रहा हूँ मैं रुक मारा हूँ मैं यू हारून बहन हमारे बीच में कैसे रोड़ा बनो पड़ो अब नो कह रही मैं कहा मैं बता कहा करूँ बिल्कुल खुद तक बहुत ऐसी वैलरी है ना मैं तो नो टेंशन अभी यहाँ से डर लगा है बहुत तो मैं ऐप डाउनलोड करें फोन कॉल मैं भी नो चाहूँ तुम मेरे मतड़त है अब अभी अब दोनों कह रहा हूँ वैसे हारून कब नहीं रहे कि तेरे यही चाहे नो कह शायद यार है तो इन करवा तो लिया पर तो काय का हाथ जोड़ा कह मत दे जहाज ना कैसे तो मत क्या हो रहा है हेले अरे फसल मोरे से डर लगता है तो क्या तेरा पूरे तेरा न्यू दिमाग चढ़ पड़ो हाँ मुझको माँ देती है यहाँ ने नो कह रहा हूँ तेरी माँ तेरी तुम माँ बेटी का नाम मत लेकिन तेरी माँ मोह कोई जरूरत ना है मोह है माई की तो तेरी जरूरत है सिर्फ अब जब तो मिलने के हमारे चास वो कुछ भी कर्म करना पड़ जा वो चोरी करनी पड़ जा डकैती तो बूढ़ी मेहरबानी घुसनी पड़ जा हेलो तो कह रहा हूँ मैं रुक सीधा मैं नो कह रहा हूँ तेरे मारे में कुछ भी कर सकूं हेलो हाँ जब बूढ़ी मेहरबानी सु करनी पड़ जा सब चमो चोरी करनी पड़ जा चमो जेल जाना पड़ जा मैं तेरे मारे कुछ भी कर सकूं मैं ना देख के साई तू मिलनी चाहिए मैं ना देख फिर के साई है नहीं नो कह रहा हूँ हम फटा पुराना को हाँ और पहले रिज्जू का कहा कह रहा कि सही बताए जब लोग को रुक के न पीते और तुम जाकर रिज्जू कहे तो जब मेरी सुन सही मेरे मन ना लगो उन्हों करो रात हारून के कहा लड़ाई हुई ना गई हेलो फिर से निकाल कहीं लोग ने तोरन से लोग रुक से ना मोसवान पे आ गए उसे कहीं हाँ फिर है वो मोस मैं मुझे जोड़ बता यार ऐसे हारून को लड़ाई सी हुई हिराद सिग्नो कह रही नो के अब ना हो सब अब ना हो कहा बात मैं कि मैं तो मुझे ना पता कि मैं हारून चौक में सोया मैं पहले कहूँ मैं कोठा में हूँ तो कह रहा हूँ
میرے گل سے ٹوٹی رہے تو جمشید رہے اور چا سریجو رہے تو جھانگ رہے ایسے کچھ نہ گائز کچھ بات جب انہوں گھر ہو مسریجو نا نو کہ ایسے رخصی نہ آئی جب شاعرہ کہہ تو رہی نو رخصی نو کہی باپ مان جان نو کیا نہیں پھینک کے مارو ایسا میں ان کی ہم پھر ہم انصاف ہے کماؤ یعنی ایسا من تھوڑا ہو جن جب ہوئی ہم انہیں پیک پہ سنے ہون تھوڑا تار تیز بول سنی رات میں سنی جاوے جو اڑ گئے کوئی بات ہاں سنی جاوے آدھو کہہ رہا ہوں یار کون نے بتائی اور تین ترنت میرا نام دیو جب مائنے نو کہی میں نے کہی نو گھر ہوں ہیلو ہاں بول میں گھر لو جا رہا ہوں مو سوانے کہی میرا من اور میں نو جی میں نو سوچ میں کیا میں دھیرے گئے جب تو کوٹھا سے بیٹھ لگے میں نے کیا یار ایسے نہ ہوتی من کی مسکرات میں اپنی جی میں کہہ رہا ہوں من کی مسکرات رہی تھی پھر میرا من نہ لگ میں جب ہی آیا میں جب ہی ڈاکٹر کہی اور کی نا میں کہا الماری تین تو اس کی تو کوئی بات ہو بتا میں میری کوئی بات ہوت میں نہ ہاس تیرے گھر لو پھر بیٹھا کے میں کہہ دیتا یار اب موڈر نہ لگے ساڑھے میں تیرے مار کروں ایک چمچہ کی تیری ماں تو رنڈی نو کہہ کری نو میری ماں تو ایسی نہ ہے تو دیکھے اب بھی کال دیکھے وہ بھی کال چپتے اور تو سب باتیں بتا دے تو رخصیاں تینوں بتا دی ہوئی لے گی موڈ ہایا میں نو فلان بات تو کہہ کے پیستا ہوں کوئی بات ہے نہ خود جاتا کوئی بھروسہ کر کے تو بھی تو بتاؤں نا تم کوئی بات ہے نہ وائل کا پڑ لے نو کہہ رہا بل نو کہہ رہا اور تو پہلے کہیں میں نے آپ کے اندر خود جاتا ہاں مت کہہ رہا کچھ بھی سارے نو کہہ رہا ہوں جان اب کو ہم نو کہی مت جان جب تو بس اب میں نو کہہ رہا ہوں میں نو نہ کہوں میں نے آؤں کہے کہ مارے ہو جائے کہا بہن چود جی پھکو میں خود تک ہمارو سیدھا کے مارے جا ہم بے یار ہمارا میں تو کہہ رہی کاش کہیں مرتی تو جیسے ریکارڈنگ کاٹ دیا ہماری کاٹ دے ہم بس کاٹ دی خود تک کاٹ دے ارے کہیں بھی نہ کیا وہ والی بتا رہا بولی بتا رہا تیز ریکارڈنگ نہ کر تیری ماں کاٹ دی میں نو کہہ رہا ہوں میں نے ان پہ کوڈ لگا رکھا ہوں کھول نہ سکے کوڈ رہے اب تم جانو کا نو کہہ رہا ہوں رک سیدھا میری تو ہی خود تک تو نہ بول سکوں میں اور میرا جی چڑھ جا تو کال وقت میں لکھاری وقت دیندار کا نام لکھ چور بہن چور موٹر سائیکل چور وہاں پہ کہہ رہی واپس پر کوہنی دھر راکی من کی بیچاروں مرے گا نہ کہ جا یا کو پر کوہنی دھر راکی پکے رہی میں سار ہم کالو میرا ذمہ ہے تو کچھ ہے اٹھو گیا میں تو ہوں سو جب آگ مان کی بہن ہمارے مہینہ دیکھ رہی ایک بہن جو 2 پیسہ پٹی ٹور اللہ قسم سے کرے کوئی بھی نہ دے مو میں رو میں اتنا میں میرا آگت من کیا سمجھ ٹہل وساڑو 2 ٹکڑ دوسری روٹین پڑھو ہو گیا میں بات کرا نقص لگتی ہے کہ موٹر آگ کوئی نہ دے تو سب کو زیادہ پر تیری لگے میں نو کہہ رہا ہوں مو پہ چاہ تو کچھ بھی کروا لے میں جان دے سکوں تو میں سب کہوں میں روکی ڈالو جان دے سکوں اور میں جو ان کھیلوں میں جو میں تے پام پکڑے جان ڈھاڑیا پانی لیا مول پانی پہاڑ ہیلو سایرا صبح میں کہوں کھلا میں جو دھنی جان میں پام پکڑے تھے تو اسی رکھ مار پکڑے میں نے روسی نہ لڑ پڑے نہیں میں پام پکڑ رہا نہیں میں اپنا پام پکڑوا دن میں سین پہ ہیلو ہاں پانی جان ملتے تیرے نو کہہ رہا ہوں کہا کر سو رو ڈیڑھ بیٹھو سال میں بتلا رہا ہوں پھر میں آ جاؤں گا آج رات فی الحال موٹر لگے ڈر مو بھی لگے نو کہہ رہا ہوں مون ہی لگے کدی دیکھ لے گا تو لڑ پکے گا تم کہہ رہا ہوں تو لڑے گو بھی اسکول اب بھی یہ ہو گیا آج مارو خالی مو نہ پت پڑی تین فون کی نہ کرو ہاں تین دھرا جب ہم لوگ تجول جا رہے ہیں بڑان نہیں سوائیں ہاں جب گیا مارو خالی ریپیئر مایا جب کہہ رہا ان کر کے دڑان
वहाँ को मेरे से फोन आई, नहीं करो मैं तुम्हारे घर बैठा हूँ, आ लो इमन जी। हाँ अरे ना है हमारे चल टेंशन मत ले, 4 लाख बना, 4 लाख ही गुस्सा में गया ना तो कह रहा हूँ। चल दूंगे एक आध दिन गोला से लता हो रहा है, अब लता हो गई नहा ली। चल ठीक नो कह रहा हूँ। सामने 22 तक हो गए, सामने तब खा जाओ यार।